ख़वातीन व हज़रात, ताख़ीर हुई, ताख़ीर तो कुछ बाइस ताख़ीर भी था। तो बाइस ताख़ीर क्या होते हैं और उनको कैसे ख़त्म किया जा सकता है, और इस ताख़ीर को, इस प्रोक्रेस्टिनेशन को मैनेज कैसे करना है, ये वो मौज़ू है जिस पर आपसे गुफ्तगू है। बहुत हफ़्ते पहले की बात है, बल्कि शायद महीनों सालों गुज़र गए इस बात को, कि मैंने एक वीडियो में आपसे एक कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था। साफ ज़ाहिर है कि आपको कहाँ याद रहा होगा ये, लेकिन मैं उसे दोहराए देता हूँ। और वो था तसव्वुर। ये इंसानी ज़हन में 5 कैफ़ियतें ऐसी पैदा होती हैं जिनके बग़ैर उसका इंसान कहा जाना मुमकिन ही नहीं है। ये 5 उसे इंसान बनाते हैं। वो क्या हैं? वो 5 चीज़ें थी: इंटेंट, थॉट, इमोशन, स्पीच, एक्शन। ये 5 चीज़ें अगर इनको आप मुख़फ़्फ़फ़ इसका कर लें या इसको एब्रीविएट कर लें तो ITZA बन जाएगा। इंटेंट, थॉट, इमोशन, स्पीच एंड एक्शन। यानी इंसानी ज़हन यूँ अलग है तमाम और कायनात में जो ज़ीरो हैं उनमें से अलग यूँ हैं कि वो चीज़ों की पहले नियत करता है। नियत के नतीजे में सोच बनती है। जब सोच बन जाती है तो उससे नतीजतन कुछ जज्बात उसके अंदर जन्म लेते हैं, और ये तीनों चीज़ें मिलकर, नियत, सोच और इमोशंस, फिर लफ्ज़ों की शक्ल में अदा होती हैं। यानी वो उस मौजू पर जिसकी नियत हो, कोई गुफ्तगू करता है या बात करता है। कभी वो गुफ्तगू सामने वाले के साथ होती है और कभी वो इंटरनल डायलॉग के तौर पर होती है, लेकिन स्पीच की शक्ल ज़रूर इख्तियार करती है। इंसानी अमल में कोई ऐसा अमल नहीं है जो बग़ैर बोले हो। हाँ, वो बोलना कभी सुनाई देता है और कभी सिर्फ अंदर सुनाई देता है, लेकिन ये सेंटर जो ब्रेन में स्पीच का है, ये हमेशा एक्टिवेट होता है जब आपने कोई अमल करना हो। जो खामोश अमल हैं उनमें भी एक गुफ्तगू मौजूद होती है, और उसके बाद फिर वो एक्शन जो आप लेते हैं उस इंटेंट की बुनियाद पर, और फिर उस एक्शन या उस अमल के नतीजे में आपकी नीयत मॉडिफाई हो जाती है, आपकी सोच मॉडिफाई हो जाती है, आपके जज्बात मॉडिफाई हो जाते हैं, और आपकी गुफ्तगू भी मॉडिफाई होती है। ये एक साइकोलॉजिकल सा अमल है, इसकी गहराई में मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं आपसे ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इसका बहुत गहरा ताल्लुक़ प्रोक्रेस्टिनेशन से है। और इसको दोहराने का मकसद ये था कि आपको याद दहानी कर रहा दूँ कि बुनियादी तौर पर प्रोक्रेस्टिनेशन में यही मसला सबसे गहरा है। और अगर हमने अगले चंद मिनटों में इसको रिज़ॉल्व कर लिया और इसकी एक टेक्निक बना ली, तो फिर यकीन करें आप प्रोक्रेस्टिनेशन को हरा देंगे। वो कैसे? देखिए, प्रोक्रेस्टिनेशन में होता है कि आप एक काम के बारे में जिसकी अंदर ताख़ीर कर रहे हैं, आप उसकी नीयत रखते हैं, आप उसे करना चाहते हैं, आप उसके बारे में सोचते भी हैं कि इसको कैसे करना है। फिर साज़र है कि कैसे करना है से एकदम उसके अंदर एक इमोशनल कैफियत आपके अंदर पैदा होती है, और वो ये कि ओ माय गॉड, ये तो बड़ा मुश्किल काम है। तो एकदम दबाव की जज्बाती कैफियत पैदा होती है। ये कैसे पैदा हुई? क्योंकि आपने नीयत तो कर ली थी काम करने की, नीयत कर ली थी, सोच भी पैदा हो गई, नतीजतन जो जज्बात पैदा हुए वो दबाव वाले थे। वो कभी गुस्से की शक्ल में हुए, कभी वो किसी नासूदगी की शक्ल में हुए, कभी वो घबराहट की शक्ल में, कभी वो खौफ की शक्ल में। नतीजे का खौफ, डिसअप्रूवल का खौफ, फेल हो जाने का खौफ, जज किए जाने का खौफ। तो ये एक बहुत सेंट्रल सा पार्ट है इस सारी कैफियत में। यूँ भी इन 5 के बिल्कुल दिल में जज्बात रहते हैं, और यानी सेंटर में इंटेंट ऊपर, थॉट ऊपर, फिर इमोशंस, और फिर स्पीच और एक्शन इसके बाद में। ये जो बिल्कुल सेंटर में दिल है ना इसका, ये इमोशंस, इनकी मैं बात कर रहा हूँ आपसे। तो अगर ये नेगेटिव हो किसी चीज़ के बारे में, तो फिर इंसान गुफ्तगू तो करता है, लेकिन जो एक्शन करता है वो आम तौर पर ऐसा होता है जिसका उस इंटेंट से या उस नीयत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता जो आपने उस काम को करनी। उससे कम
خوف پیدا کرنے والا یا کچھ پلیزنٹ احساس پیدا کرنے والا کام آپ پہلے کر لیتے ہیں تاکہ یہ جو جذبات پیدا ہوئے ہیں، منفی جذبات ہیں، یہ کم ہو جائیں آپ کے۔ تو آپ نے دیکھا کیا ہوا، یعنی کہ بنیادی طور پر ایک سپلٹ آ گیا، یعنی ایک توڑ پھوڑ آ گئی آپ کی نیت، آپ کی سوچ اور عمل کے درمیان۔ اور اس کا ویکسٹ لنک کیا ہے؟ آپ کے اندر پیدا ہونے والے دباؤ کے جذبات۔ اور وہ میں نے بات آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتائی تھی کہ دباؤ کے جذبات اس لیے ہو رہے ہیں کیونکہ آپ اس کام کو پرفیکٹلی کرنا چاہتے ہیں، آپ اس میں فیلئر برداشت نہیں کر سکتے، اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ اگر یہ ٹھیک نہ ہوا تو پھر لوگ آپ کو پسند نہیں کریں گے، آپ سے دور ہو جائیں گے۔ تو بنیادی بات کیا ہوئی کہ جذبات اس کے اندر ویکسٹ لنک ہے۔ تو اب جب یہ طے ہو جائے گا کہ میں نے پرفیکٹلی کرنا ہی نہیں ہے، اس کام کو صرف مکمل کرنا ہے، تو پھر آپ دیکھیے نا، اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نے نماز کی نیت کی ہو لیکن نماز پڑھی نہ ہو؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوا۔ اگر آپ نے نیت کی تو پھر آپ نے نماز پڑھی ہے نا، ایسا ہی ہوتا ہے نا۔ تو صرف کیا ہوا، کبھی آپ نے سوچا کہ اس نماز کی قبولیت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ نہیں سوچا۔ اور میرے جیسے گناہ گاروں کو تو پتہ ہی ہوتا ہے کہ ان کی نماز تو خود انہی کے منہ پہ دے مار دیں گے کہ کہاں سے آ گئے یہ تم نماز لے کر، اتنے گناہ گار انسان۔ تو اس کے باوجود ہم پڑھ گزرتے ہیں۔ تو یہ خیال کہ جس کی نماز پڑھ رہے ہیں اس کو پسند بھی آئے گی یا نہیں، یہ کہیں دل میں گزرتا تو ہے لیکن روکتا نہیں ہے نماز پڑھنے سے۔ تو کیوں نہ میں کہہ دوں آپ سے کہ ہر عمل کو اس انداز سے کرنا، جس انداز سے آپ نماز ادا کرتے ہیں کہ جب نیت لیتے ہیں تو پھر اسے مکمل بھی کرتے ہیں۔ تو ہر عمل کو اس فارمولا، اس الگوریدم سے پڑھیے جس سے آپ نماز پڑھتے ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہر عمل کو اس انداز میں کرنا جیسے نماز پڑھی جاتی ہے، اسی کو نماز قائم کرنا کہتے ہوں؟ سوچیے گا۔ لیکن میں یہ صرف کہہ رہا ہوں کہ اس انداز کو اختیار کر لیجئے جو آپ نماز پڑھنے میں کرتے ہیں۔ اچھا، نماز تو خیر کہاں سب پڑھتے ہیں۔ آپ کو پیاس لگی ہے تو پیاس میں لگی، آپ کو نیت ہوئی کہ مجھے پانی پینا ہے، تو اب کوئی چیز آپ کو روک سکتی ہے پانی لینے سے؟ نہیں روک سکتی نا۔ ایک دفعہ آپ نے نیت کر لی کہ مجھے پانی پینا ہے تو پھر کوئی بھی ہو آپ پانی پینے چلے جائیں گے، اور اس عمل تک جب تک وہ مکمل نہیں ہوتا پانی پینے کا آپ نہیں رکیں گے۔ تو کسی بھی عمل کو اتنی شدت سے چاہنا، محسوس کرنا اسی وقت ممکن ہے جب اس کی نیت آپ کی مکمل طور پر موجود ہو اور آپ کو یہ سیکوینس یاد ہو، اور بیچ میں جو ویکسٹ لنک ہے اس کا پتہ ہو، اور وہ ہے ایموشنل سٹیٹ۔ اگر ایموشنل سٹیٹ پازیٹیو ہوگی، یعنی اس کے اندر ایک ایکسائٹمنٹ کا پہلو ہوگا، ایک لطف کا پہلو ہوگا، ایک ایسے احساس کا پہلو ہوگا جس میں شگفتگی ہے، تو پھر یہ عمل بہت خوبصورت اور آسان بھی ہو جائے گا، اور اس میں سے نکلنے والی سیٹسفیکشن بھی بہت حد تک آپ کے اندر موجود ہوگی۔ تو یہ گفتگو میں یہ کہتے رہنا کہ اب میں نے نیت کر لی ہے تو یہ میں عمل ابھی کروں گا، یہ بھی ایک بہت بڑا سٹیپ ہے ساری گفتگو میں، اور کنیکٹ کر دیتا ہے آپ کی نیت کو عمل کے ساتھ۔ تو یہ دہراتے رہیے، جیسے آپ نیت میں کہتے ہیں نا جو الفاظ، تو اسی کے بنیاد پر آپ عمل کرتے چلے جاتے ہیں۔ تو اپنے عمل میں اس گفتگو کے پارٹ کو بھی ایک ایفرمیشن کے طور پر ادا کیجیے کہ مجھے یہ کام یوں کرنا ہے، اور وہاں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قبولیت کے لیے ایسا کر رہا ہوں، اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبولیت کے لیے ایسے کر رہا ہوں، ان کی سنت میں یہ بات کر رہا ہوں۔ تو بس یوں ہی سمجھ لیجئے کہ ہر عمل انہی کے لیے کیوں نہ کر لیں، ٹیچر کے لیے، امتحان کے لیے، امی کی خوشنودی کے لیے، ابا کی آسودگی کے لیے، دنیا کے اپروول کے لیے کیا کام کرنا۔ اگر ہر کام کو یہ سمجھ کر لیں کہ اس میں اس کی اور ان کی قبولیت ہے، تو پھر شاید پروکریسٹینیشن کی شدت کم ہو جائے گی۔